अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। सूरह अल आराफ आयत 54 के अंदर अल्लाह पाक फरमाता है कि बेशक तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन के अंदर पैदा किया, फिर अर्श पर जा ठहरा जैसा कि इसकी शान के लायक है। वही रात को दिन पर लपेटता है कि वो इसके पीछे दौड़ता चला आता है, और इसी ने सूरज और चांद सितारों को पैदा किया, सब इसी के हुक्म के मुताबिक काम में लगे हुए हैं। देखो सब मखलूक भी इसी की है और हुक्म भी उसी का ही है। ये अल्लाह तमाम जहानों का रब बड़ी बरकत वाला है। इस आयत मुबारका में कायनात की तख्लीक का सारा मरला और टाइम पीरियड खालिक कायनात ने बयान कर दिया है। इसके अलावा इसका बयान कुरान करीम के अंदर तकरीबन 7 जगह पर बिल्कुल एक जैसे मौजूद है, जिसे पढ़कर बिल्कुल ऐसा लगता है कि अल्लाह ने इस अजीमुशान कायनात को सिर्फ 6 दिनों के अंदर पैदा किया और 7वें रोज अपने अर्श पर वापस चला गया जैसा कि इसकी शान के लायक है। यह सुनकर एक आम इंसान के दिमाग में यकीनन ये सवाल जरूर पैदा होता है कि अल्लाह ताला तो हर चीज पर कादिर है, उसके लिए तो कोई भी काम करना सिर्फ कुन की दूरी पर है और अगले ही लम्हे वो फयाकून यानी हो जाता है। तो फिर सवाल यह है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात को पैदा करने में 6 दिन का टाइम क्यों लगा दिया? बस एक ही लम्हे के अंदर कुन कहकर इसे क्यों नहीं बना दिया? क्या ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ताला की जात भी टाइम की पाबंद है? अगर ऐसा है तो फिर वो खालिक कैसे हो सकती है, क्योंकि टाइम एक ऐसी तख्लीक है जिसे पैदा किया गया, और कोई खालिक अपनी तख्लीक का पाबंद भला कैसे हो सकता है? लेकिन इसकी असल वजह है इन आयात का असल मफहूम ना समझ पाना, क्योंकि इंसान की अकल बहुत ही नाकिस है। वो अभी तक इस कायनात के राजों को सिर्फ समझ ही रहा है और हर गुजरते वक्त के साथ अपनी समझ के अंदर इजाफा करके किसी ऐसे नतीजे पर पहुंचता है जिसे पहले इंसानी अकल तस्लीम नहीं करती थी। लेकिन अब सदियों की खोज के बाद इंसानों को इस कायनात की बनावट का अंदाजा किसी हद तक हो चुका है कि कैसे शुरुआत में ये पूरी कायनात एक नुक्ते से फैलकर धुएं और गैसेस के अंदर बदल गई, जिससे तमाम सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स, सितारे, सियारे, चांद और गैलेक्सीज वगैरह बनना शुरू हुई, जिसके बारे में जरा भी अंदाजा आज से 100 साल पहले के इंसान को बिल्कुल भी नहीं था। अगर उस वक्त के अंदर कोई भी कुरान पाक की इन आयात को सामने रखकर कायनात की बनावट के इस वक्त के नजरियों पर गौर करता तो यकीनन उसे इन दोनों के अंदर कोई भी कम्बिनेशन नजर ना आता, पर आज ऐसा नहीं है। जरा गौर करें कि कुरान करीम के अंदर जिस भी जगह पर कायनात को 6 दिन के अंदर बनाने की बात हुई है, इनके अंदर 3 आयतों के अंदर आसमानों और जमीन के अलावा माँ बैना हुमा भी लिखा हुआ है, जिसके मायने है इनके दरमियान, यानी जमीन और आसमान के दरमियान, जिसका मतलब है कि कायनात का बनना एक अलग मरला था और इनके दरमियान मखलूकात या किसी और तख्लीक का बनना एक अलग मरला। और अगर ऐसा नहीं था तो अल्लाह पाक का कुरान करीम के अंदर सिर्फ ये फरमा देना काफी था कि हमने सिर्फ 6 दिन के अंदर जमीन और आसमान बना दिए। अब यहाँ पर लफ्ज इनके दरमियान से क्या मुराद है ये हम जरा आगे जाकर समझेंगे, लेकिन इससे पहले एक सवाल आपके जहन में जरूर आ सकता है कि जमीन और आसमान को पैदा करने से पहले दिन और रात का तो कोई वजूद था ही नहीं, क्योंकि दिन और रात तो दरअसल जमीन की रोटेशन की वजह से ही बनते हैं। जब 24 घंटों में से 12 घंटे जमीन के एक हिस्से पर दिन और 12 घंटे एक हिस्से पर रात रहती है, और कायनात की तख्लीक के वक्त तो जमीन मौजूद ही नहीं थी, लिहाजा 6 दिन का टाइम कुरान पाक दरअसल कैसे बयान कर रहा है? जिसका जवाब यह है कि आज का मौजूदा साइंसी इल्म ये कहता है कि कायनात की शुरुआत से लेकर दुनिया के पहले इंसान की जमीन पर तशरीफ आवरी तक का टाइम अरबों सालों में जाकर पूरा हुआ। कुरान करीम में हर मकाम पर इन 6 दिनों के लिए यौम का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब समझना इंतहाई जरूरी है। फर्ज करें कि आप बुढ़ापे में किसी गांव में अपनी पैदाइश और बचपन की जगह पर जाते हैं और वहां पर जाकर किसी शख्स को अपने घर की जगह की तरफ इशारा करके बताते हैं कि एक रोज था कि मैं यहाँ पर बचपन में खेला करता था, फिर एक रोज आया कि जब मैंने अपनी तालीम मुकम्मल करके अपना बिजनेस शुरू किया, और आज मुझे ये दिन देखना नसीब हो रहा है कि मैं उसी जगह पर वापस लौट आया हूँ। क्या आपने गौर किया कि आपने अपनी कहानी सुनाते हुए अपनी जिंदगी के 60 या 70 सालों के टाइम को सिर्फ 3 दिन के अंदर बांट दिया है, हालांकि आपकी इस वक्त उम्र 60 या 70 साल है। एक रोज वो जो कि आपके बचपन का था, एक वो जब आपने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके बिजनेस शुरू किया, और तीसरा वो जब आप यहाँ पर मौजूद हैं। अरबी और उर्दू जबान के अंदर इस लफ्ज के हवाले से मतलब बिल्कुल एक ही जैसा है, यानी यौम एक लंबे दुरानिया या एक जमाने के मानी में इस्तेमाल होता है, फिर चाहे ये यौम 1 साल का हो, 1 मिलियन साल का, या कई करोड़ या अरबों सालों का। चलें इसी बात का एक और पक्का सबूत खुद कुरान पाक से निकाल कर इस बात को मजीद गहराई के अंदर समझने की कोशिश करते हैं। कुरान पाक में क़यामत या मैशर के दिन को यौमुल क़यामा कहा गया है, हालांकि हम सब जानते हैं कि कुरान करीम के अंदर ये लिखा हुआ है कि वो दिन 50,000 साल जितना लंबा होगा, यानी इस पूरे 50,000 साल के टाइम को कुरान पाक अपनी जबान के अंदर एक दिन या एक दुरानिया के तौर पर बयान करता है।
جیسا کہ ادب کی کتابوں کے اندر یوم کبھی تو سورج کے طلوع اور غروب ہونے کے درمیانی ٹائم کو کہتے ہیں اور کبھی تو زمانے کے ایک حصے کو، پھر چاہے اس کی مقدار جتنی بھی ہو۔ اگر اسی کانسیپٹ کو ذہن میں رکھ کر ہم یہ سوچیں کہ ایک روز وہ تھا جب ہماری یہ زمین صرف آگ کا ایک گولا تھی، پھر ایک روز ایسا آیا جب وہ ٹھنڈی ہو گئی اور اس کے اندر زندگی کے آثار پیدا ہونے لگے، لیکن ابھی بھی کئی کروڑ سالوں تک اس کا ٹیمپریچر کئی 100 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، جو کہ زندگی کو بڑھانے کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں تھا۔ اگر ہم ایسا سوچتے ہیں تو یہ سب کی سب باتیں سائنسی اور مذہبی نقطہ نظر سے بالکل ایک جیسی ہی ہیں۔ لہٰذا اس تمام بحث کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو 6 ادوار کے اندر پیدا کیا۔ ہو سکتا ہے کہ ان ادوار کے اندر ہر دور کئی ملین سال کا ہو سکتا ہے کہ یہ 6 ادوار کچھ اس طرح سے ہوں۔ پہلا روز وہ جب یہ پوری کائنات ایک نقطے سے پھٹ کر گیسز کی صورت میں بکھر گئی۔ دوسرے روز یہ گیسز کے گولے یعنی نیبولاز، جو کہ کاسمک ڈسٹ اور گیسز پر مشتمل ہوتے ہیں، انہوں نے ستاروں کو پیدا کرنا شروع کیا۔ اور پھر تیسرے دور کے اندر ہمارا یہ سولر سسٹم بنا اور زمین سورج سے الگ ہو گئی۔ اور پھر چوتھے دور کے اندر زمین ٹھنڈی ہو کر رہنے کے قابل بنی کہ یہاں پر کوئی بھی انسان یا کوئی بھی جاندار مخلوق زندہ رہ سکے۔ اور پھر پانچویں دور کے اندر ایک دن اس زمین پر سبزہ، ہریالی اور درخت اگنے لگے اور جانوروں کی نسلیں بڑھنا شروع ہوئی۔ اور پھر چھٹا دور آیا جس کے اندر زمین پر دنیا کے پہلے انسان کو یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا، جس کا ثبوت قرآن پاک کی سورہ فصلات کے اندر کچھ اس طرح سے موجود ہے کہ کہو کیا تم اس سے انکار کرتے ہو جس نے زمین کو 2 دن کے اندر پیدا کیا اور بتوں کو اس کا مد مقابل بناتے ہو، دراصل وہی تو سارے جہان کا مالک ہے۔ ذرا غور کریں کہ یہ اوپر بیان کیے گئے تیسرے اور چوتھے دور کی طرف اشارہ ہے جب پہلے دن زمین بنی اور دوسرے دور کے اندر بن کر ٹھنڈی ہو گئی، یعنی انسانوں کے رہنے لائق بن گئی۔ اس کے علاوہ سورہ یونس، ہود، فرقان، سجدہ، کاف اور حدید میں بھی اسی بات کا اشارہ موجود ہے۔ اب یہ سب کنفیوژن تو ہمیں سمجھ میں آ گئی ہے، لیکن ذرا غور کریں کہ ہمارا اصل سوال تو ابھی بھی وہیں پر ہی کھڑا ہوا ہے کہ اللہ نے دنیا کو ایک لمحے کے اندر پیدا کیوں نہیں کیا، 6 دن یا 6 ادوار کے اندر ہی کیوں پیدا کیا؟ تو اسے آسان الفاظ کے اندر سمجھنے کے لیے آپ سب سے پہلے خود سے سوال کریں کہ اللہ نے آپ کو 9 مہینے کے اندر ہی کیوں پیدا کر کے آخر کار اس دنیا کے اندر بھیجا، صرف 1 دن کے اندر کیوں نہیں؟ کیونکہ وہ تو اس چیز پر بھی قادر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اتنے عظیم الشان اور مشکل ترین کام آسانی سے خود بخود ہوتے رہتے تو کون ان پر غور و فکر کرتا، ان پر ریسرچ کرتا اور اپنے خالق کی موجودگی کو محسوس کرتا؟ اگر اللہ چاہتا تو صرف اس زمین کو ہی پیدا کر دیتا، ایک نہ ختم ہونے والی اتنی بڑی عظیم الشان کائنات کو پیدا کرنے کی بھلا ضرورت ہی کیا تھی؟ اس سب کا جواب ہے کہ انسان کے غور و فکر کرنے کے لیے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر مشکل ترین تخلیق کو سمجھے، اس پر غور و فکر کر کے اپنے خالق تک جا پہنچے کہ ہاں کوئی ہے جو اس کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اور اس سب نظام کو چلا رہا ہے، وہ نظام جو کہ انسان کی سوچ اور سمجھ سے بہت اوپر ہے، کیونکہ اس کے بعد قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کرنے کے بعد اس کا نظام خود سنبھالا اور اسے ہمیشہ سے چلا رہا ہے، اور یہی مطلب تھا 7ویں روز عرش پر جانے کا۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ میرے قانون قدرت کے اندر یا میری تخلیق کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، یہ بالکل پرفیکٹ ہے، اور دیکھو آسمان کی طرف، اس کائنات کی طرف، کہ کہیں تمہیں کوئی خامی نظر آ جائے تو تمہاری نظر تھکی ہوئی نامراد واپس لوٹ آئے گی، پر تمہیں اس کائنات کے اندر کوئی بھی خامی نظر نہیں آئے گی، اور اس لیے سائنسدان بھی کبھی کوئی عیب اس کائنات کے نظام کے اندر نہیں ڈھونڈ سکے، بس یہی کہہ کر خاموش ہو جاتے ہیں کہ یہ کائنات ہمیشہ سے ہی ایسے چل رہی ہے، مگر اسے کون چلا رہا ہے یہ نہیں بتاتے، کیونکہ جو اس راز کو سمجھ گیا وہی اللہ کی ذات تک پہنچ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔